औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मोहम्मद बिअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, ये हफ़्ता कैसा रहेगा और ये 23 से और 31 अगस्त तक के लिए है और इसमें हम देखेंगे कि आपके बुर्ज के मुताबिक सैयारे किस पोजीशन में हैं और वो क्या अहकामात दे रहे हैं। तो आज ये हफ़्ता हम शुरू करते हैं और बुर्ज हमल एरीज़ वालों से। कि यहाँ पर इस बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख है। मरीख किन हालात से और किन मामलात से गुज़र रहा है, तो अब हम देखते हैं 23 अगस्त से 31 अगस्त के दरमियान में ये सैयारा किन मामलात से गुज़र रहा है। तो देखते हैं कि 24 अगस्त को जुमेरात का दिन होगा और ये सैयारा कमर के साथ नज़र तस्दीस कायम कर रहा है। ये अच्छी अलामत है, अच्छी एनर्जी दे रहा है इस वक्त में, यानी कि 24 अगस्त आपके लिए इस हफ़्ते का बेहतरीन और अच्छा दिन साबित हो सकता है। 26 अगस्त को हफ़्ते का दिन होगा और ये आपके लिए अच्छा दिन नहीं है, क्योंकि सैयारा मरीख सैयारा कमर के साथ नज़र तरबी कायम कर रहा है। ये अच्छी अलामत नहीं है। इसी तरीके से 27 अगस्त एतवार का दिन होगा और आपके बुर्ज में का हाकिम सैयारा आपके मुखालिफ बुर्ज यानी कि मीज़ान में दाखिल हो रहा है। तो यहाँ पर ये कुछ अच्छे इशारे नहीं देगा। जब तक इसका यहाँ पर एक क़याम है तो ये कोई अच्छी अलामत नहीं देता हुआ नज़र आ रहा है आपको। 28 अगस्त को जब इस माह का इख्तिताम होगा और इस हफ़्ते का भी इख्तिताम होगा, सोमवार का दिन होगा, तो सैयारा कमर सैयारा मरीख के साथ नज़र तस्लीस कायम कर रहा है, जो कि एक अच्छी अलामत है। और 29 अगस्त बिल्कुल आखिर में तो ये सैयारा बहुत अच्छी पोजीशन में चला जाएगा। अब हम देखते हैं कि मजमूई तौर पर आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा। तो इस हफ़्ते में जो इब्तदा है, तो इस हफ़्ते में इब्तदा ऐसी है कि वो अफराद जिनका ताल्लुक़ बुर्ज हमल से है, एरीज़ से है और वो रोज़गार की तलाश में है या जिनका रोज़गार कम था, तो इस हफ़्ते के शुरू में उनका रोज़गार बेहतर हो जाएगा या बेरोज़गार जो अफराद थे उनको रोज़गार मिल जाएगा, अपने मकसद में उनको कामयाबी मिल जाएगी। और ऐसा नहीं है कि सब कुछ आपकी मर्ज़ी से हो, कुछ आपको भी इसमें एडजस्ट करना पड़ेगा, कुछ आपको इस अपने मकसद को पाने के लिए कुछ कुर्बानियाँ भी आपको देनी पड़ेंगी। 100% ऐसा नहीं होगा कि जैसे आप सोच रहे बिल्कुल वैसा ही हो। तो लिहाजा आपको जिस तरीके से जैसा जो भी रोज़गार मिल रहा है आप उसको कबूल करें और आप उसके लिए जो अब तक आपने कोशिशें की थी, इंशाअल्लाह ताला मज़ीद बेहतर जाके और ज़्यादा आगे जाके बेहतरी हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। आपको कारोबारी फ़ैसले इस हफ़्ते में करना आपकी फ़ेवर में है और ख़ास तौर से शुरू के अय्याम जो हमने बताए वो आपकी फ़ेवर में, लेकिन जो हमने दिन बताए थे आपको कि वो दिन आपके लिए अच्छे नहीं, यानी कि 26 और 27 अगस्त, तो ये आपके लिए अच्छा नहीं है। और यानी कि इस हफ़्ते का दिन और एतवार का दिन ये आपकी फ़ेवर में नहीं है। बाकी दिन आपकी फ़ेवर में जा रहे हैं। आप बाकी दिनों में आप अपने लिए कोई ना कोई बेहतर मंसूबा साजी कर सकते हैं, तो आपको बेहतरी रहेगी। लेकिन अगर आपने इस पर अमल ना किया तो कोई ना कोई खुदा न खासा नुकसान हो सकता है। इस हफ़्ता आप कारोबार को बढ़ाने के लिए जो भी मंसूबा साजी करेंगे, आप उसमें इन्वेस्ट करेंगे, माल बढ़ाएंगे या जो भी आप के तरीक़ाकार हैं आप उन पर अगर अमल करेंगे तो आपको वहाँ से ज़्यादा आमदनी मुतवक्का है, ज़्यादा फ़ायदा, ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। ऐसे लोग जो कि ऑनलाइन कमाने के लिए कुछ कोशिशें कर रहे थे, तो हम उन्हें कहेंगे कि अभी फ़िल वक्त ना करें, क्योंकि उससे मुतालिक जो सैयारा है तो वो अच्छी पोजीशन में नहीं जा रहा है। और ख़ास तौर से 24 अगस्त के बाद अगर वो कोशिश करें तो फिर उनके लिए कुछ बेहतरी की राहें खुल जाती हैं, वरना इससे पहले ये सैयारा कुछ अच्छे इम्कानात और अच्छी रोशनी नहीं दे रहा है। इस हफ़्ता में ऐसे कि आपको कहीं से भी मुफ्त की दौलत आ सकती है, कहीं से भी आपके लिए बेहतरी के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। आप इस मजमूई तौर पर देखा जाए तो यह हफ़्ता कदरे बेहतर साबित होगा। और ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक़ बुर्ज हमल से है यानी कि एरीज़ से है, उनके लिए शादी के लिए जो मुआफ़िक लोग होते हैं तो वो लोग होंगे बुर्ज कौस वाले और बुर्ज असद वाले। तो ये अफराद आपके लिए फ़ेवरेबल हैं। इसी तरीके से आपके बुर्ज जुज़ा वाले भी आपको फ़ेवर देते हैं। ये था बुर्ज हमल वालों के लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा
اور اب چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ اگلا برج ہے ہمارا برج ثور، جسے ٹورس کہا جاتا ہے، اور یہ ہفتہ جو کہ 23 سے اور 31 اگست کے درمیان میں ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ زہرہ ہے۔ زہرہ اتار چڑھاؤ کا شکار رہتا ہے، اور اس ہفتے میں سیارہ زہرہ کن معاملات سے اور کن حالات سے گزر رہا ہے تو ایک نظر جب ہم اس پر ڈالتے ہیں تو سیارہ زہرہ 25 اگست کو جمعے کا دن ہوگا، اور یہ سیارہ قمر کے ساتھ نظر تثلیث قائم کر رہا ہے جو کہ اچھی علامت ہے۔ 29 اگست کو یہ سیارہ قمر کے ساتھ نظر مقابلہ قائم کر رہا ہے، منگل کا دن ہوگا۔ یہاں پر آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا 29 اور 30 اگست کو۔ اب یہ سیارہ کن حالات سے اور کن معاملات سے گزرتے ہوئے کیا دے رہا ہے آپ کو، تو یہ کہہ رہا ہے سیارہ کہ آپ اپنے مالی معاملات پر نظر رکھیں، آپ اپنی آمدنی کو بڑھانے کے لیے کوئی منصوبہ سازی کریں۔ آپ کی آمدنی اتنی اچھی نہیں ہے کہ جتنی ہونی چاہیے، آپ محنت زیادہ کرتے ہیں لیکن وہاں پر سے آپ کو رزلٹ بڑے اچھے نہیں ملتے ہیں، آپ کو سخت محنت کی ضرورت ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے برج سے متعلق یعنی کہ تسخیر خلق آپ کے برج کی خاصیت ہے، تو آپ اس سے متعلق یا تو لوح شرف زہرہ بنوائیں، اور اگر آپ کے پاس لوح شرف زہرہ ہے تو پھر آپ یا ودود یا بدو کا ورد رکھیں، تو اس کی برکت سے آپ تسخیر خلق حاصل کر سکیں گے، لوگ آپ کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے۔ استغفر اللہ، یا اللہ، یا ودود یا بدو، اس طریقے سے بھی کر سکتے ہیں۔ اس کی تعداد فجر کے وقت میں 200 بار ہے۔ آپ اس کو اپنی روٹین کا ایک حصہ بنا لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ تسخیر خلق آپ کے لیے بے انتہا ہو جائے گی۔ مالی معاملات کو اپنی نظر میں رکھیں، پھر ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ کے اخراجات زیادہ ہو جائیں گے اور آپ کی آمدنی اور آپ کے وسائل کم ہو جائیں گے، جس وجہ سے آپ کو کچھ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس ہفتہ میں آپ کے اوپر کچھ ذمہ داریاں بڑھ جائیں گی، جس وجہ سے آپ ڈپریشن اور ٹینشن کا شکار رہیں گے۔ آپ کسی بھی چیز کو اپنے اوپر غالب نہ آنے دیں، آپ بڑے ریلیکس رہ کر مشکل حالات کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ آپ اپنے برج سے متعلق صدقہ ضرور دیا کریں۔ صدقے میں آپ کا بنتا ہے، جمعے کا دن ہے، سوجی، شکر اور آٹا آپ مکس کریں، مقدار کا تعین کوئی نہیں ہے، جتنے بھی آپ کی حیثیت ہو اتنا آپ لیں، اور کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیا کریں۔ وقت اس کا 1:30 سے 2 بجے کے درمیان کا ہے۔ اس وقت میں اپنے مقصد کی تکمیل کے لیے اللہ سے دعا بھی کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے معاملات اور آپ کے حالات بہتری کی طرف آ جائیں گے۔ آپ کوشش کریں کہ اپنے آپ کو خوش رکھنے کی عادت بنائیں، کسی پر نکتہ چینی آپ نہ کریں۔ آپ دوسروں پر جب تنقید کرتے ہیں تو آپ خود اس تنقید میں خود دب جاتے ہیں، یعنی کہ وہ چیزیں آپ پر ہی صادر آتی ہیں، اور لوگ پھر آپ کو اس بارے میں خود تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، تو جو کہ آپ کے لیے مسائل پیدا کر دیتے ہیں۔ آپ مسائل کو سلجھانے کی کوشش کریں بجائے کہ ایسے مسائل کو میں الجھنے کی کوشش کریں۔ آپ دوسروں سے اچھی توقع رکھتے ہیں، لیکن جب آپ کی وہ توقعات پوری نہیں ہوتی تو پھر آپ کو ان پر غصہ آتا ہے۔ لہذا ہر شخص سے ہر طرح کی توقع رکھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ریلیکس رہنا شروع ہو جائے گی۔ اپنے مزاج سے آپ چڑچڑاپن اور غصے کو نکال دیں، سخت الفاظ نہ بولیں۔ آپ نے ہر ممکن کوشش کی ہے اپنے آپ کو بہتری کی طرف لے جانے کی، اگر آپ یہ کوشش مزید کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور خواتین اس ہفتہ میں ہلکے رنگ کا استعمال کریں لباس میں، تو ان کو فائدہ ہوگا، آنے والے ممکنہ کسی بھی پریشانی اور مصیبت سے بچ پائیں گے۔ تیز رنگ، خاص طور سے سیاہ، نیلا، سرخ، میرون رنگ کا لباس استعمال نہ کریں، تو آپ کسی بھی ممکنہ پریشانی سے، مصیبت سے، حادثہ سے بچ پائیں گے۔ تو اسی طریقے سے برج ثور والوں کے لیے جو شادی بیاہ اور نکاح کے لیے یا دوستی کے لیے چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے برج سرطان کینسرین آپ کی فیور میں جاتے ہیں۔ برج سملہ ورگو والے اور برج جدی یعنی کیپریکون والے، ان افراد سے آپ نکاح کر سکتے ہیں، دوستی کر سکتے ہیں، تو یہ لوگ آپ کے فیوریبل ہوں گے۔ اور اب اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ ہمارا اگلا برج ہے برج جوزہ، اور جوزہ سے متعلق یہ ہے کہ جمنائی سے کہا جاتا ہے آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے، اور عطارد بہت تیزی سے سورج کے ساتھ سفر کرتا ہے۔
सूरज के साथ रहता है, 12 बुरूज का चक्कर बहुत जल्द ये पूरा कर लेता है। सैयारा अतारुद बहुत साल में कई बार रिज्जत में और इस्तकामत में आता है। तो अब हम देखते हैं कि सैयारा अतारुद इस हफ्ता में जो कि 23 से 31 अगस्त के दरमियान में है, किस उतार चढ़ाव का शिकार है और क्या मामलात और क्या हालात दे रहा है। तो देखते हैं कि 23 अगस्त को बुध का दिन है और सैयारा अतारुद की नज़र तस्दीस है सैयारा कमर के साथ। ये अच्छी अलामत है, यहाँ पर ये बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है। लेकिन 24 अगस्त को आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा रिज्जत पजीर हो रहा है। रिज्जत क्या होती है कि ये गर्दिश में जा रहा है, अपने मदार में सीधा चलता हुआ अब रिवर्स हो गया है। जब ये रिवर्स होता है ना, तो ये अपनी सारी पॉजिटिव एनर्जी को नेगेटिव में चेंज कर देता है। अब जो एनर्जी आपके सैयारे की ज़मीन पर आएगी तो ये अच्छी एनर्जी नहीं होगी, आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई नुकसान हो सकता है। इसी तरीके से जब ये रिज्जत में जाते हैं, अब ये दर्जा शर्फ से भी गुजरेगा। जब ये दर्जा शर्फ से गुजरेगा तो ये इंतहाई नाकिस किस्म का एक शर्फ होगा, लेकिन लोग इससे भी फ़ायदा उठाते हैं। तो बहरहाल जिसने जो उठाना है वो उठा सकता है। इसमें कई किस्म के अलवा बनती हैं जो कि मुख्तलिफ अमूर में काम देती हैं। इसी तरीके से 26 अगस्त को हम देखते हैं कि हफ्ते का दिन है और सैयारा अतारुद की नज़र तरबी है सैयारा कमर के साथ, जो कि अच्छी अलामत नहीं है। अब 28 अगस्त को सोमवार का दिन है, सैयारा अतारुद की नज़र तसलीस है सैयारा कमर के साथ, ये अच्छी अलामत है। गोया के हफ्ते में चंद दिन ऐसे हैं जो कि आपको अच्छी अलामत, अच्छी एनर्जी नहीं दे रहे हैं, जबकि कुछ दिन ऐसे हैं जो कि पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं। अब हम मजमूई तौर पर आपके सैयारे के हालात देखते हैं तो आपको अपने मामलात के बारे में संजीदा हो जाना चाहिए। आप लापरवाही छोड़ें, आप किसी न किसी नागहानी आफत में मुब्तला हो सकते हैं अगर आपने लापरवाही इसी तरीके से रखी। अपने मामलात में, अपने काम में, अपने कारोबार में, अपनी तालीम में आप मुकम्मल तौर पर सीरियस हो जाएं तो इंशाअल्लाह ताला आप आने वाली किसी भी परेशानी से, मुसीबत से आप बच सकेंगे। वरना आपकी शोहरत को, आपकी मकबूलियत को नुकसान पहुंच सकता है, किसी भी किस्म का नुकसान पहुंच सकता है। इन अय्याम में आपके भाई बहन, रिश्तेदार, अजीज़, अकारिब, दोस्तों से झगड़े के इम्कानात हैं। तो आप अपने बुर्ज से मुतालिक जो आपका सदका है, जो हम अक्सर बताते हैं कि आप मिक्स दाना लें, मिक्स बाजरा लें, जो आम परचून की दुकान से, करियाना स्टोर से मिल जाता है। आप 1 किलो लें और उछाल कर वो आप फेंकें। आप उछाल कर फेंकेंगे तो इसकी बरकत से आने वाली किसी भी परेशानी और मुसीबत और हादसा से अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। इसका दिन है बुध का और इसका वक्त है दिन को 1:30 से 2 बजे या फिर रात को 9 से 9:30 बजे के दरमियान में। और आप या अल्लाह या कवियो या अजीमो या अलियो, ये इसमें इलाही है, 1130 बार आप इसका विर्द करें और आप इसको मुसलसल पूरा हफ्ता पढ़ते रहें तो इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदे ही फ़ायदे मिलेंगे। इसको पढ़ना है अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या अलियो या कवियो या अजीमो, इस तरह से आप पढ़ें तो इंशाअल्लाह ताला आप आने वाले किसी भी परेशानी से, मुसीबत से, हादसा से बच पाएंगे। सैयारा अतारुद हमने फिर बताया कि यह रिज्जत में जा रहा है और यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। आपका एक सख्त मुकाबला है ऐसे दुश्मन के साथ जो कि साजिश की जाल बुन रहा है आपके ख़िलाफ़ और कहीं ना कहीं कोई साजिश कर रहा है और वो उसमें कामयाब होता भी नज़र आ रहा है। उसको आपने नाकाम बनाना है और आपका सैयारा चूँकि कमज़ोर हालत में है तो आप इसमें इलाही रूहानी बरकत से आप उसके मंसूबों को नाकाम बना सकते हैं और आप अपने मकसद में बहुत जल्द, बहुत अच्छे तरीके से कामयाब हो सकते हैं। और ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक़ बुर्ज जुज़ा से है तो वो अफराद ओपल नगीना भी पहन सकते हैं और इसके अलावा आपका जो अपना नगीना फ़िरोज़ा आप उसको भी पहन सकते हैं। लेकिन जब ये सैयारा गर्दिशी हालत में है तो इस दौरान में आपने नहीं पहनना है, ये आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई नुकसान दे सकता है। ये था बुर्ज जुज़ा वालों के लिए कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अब हम चलते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज सरतान, जिसे कि कैंसर कहा जाता है। और ये बुर्ज बहुत हसास लोगों का है और ऐसे लोग बहुत जल्दी अपनी तबीयत को, अपने मिजाज को चेंज कर लेते हैं। चेंज से मुराद के हसास नौयत के होते हैं और बहुत जल्द किसी भी माहौल में ये कन्वर्ट हो जाते हैं, किसी भी माहौल में अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। तो ऐसे अफराद, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर है
اور تمام برجوں میں جب دیکھے جاتے ہیں ان کے حالات تو قمر کے حالات کو دیکھا جاتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ 23 سے 31 اگست 2023 کے درمیان میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ قمر کن کن حالات اور معاملات سے گزر رہا ہے۔ تو 23 اگست بدھ کا دن ہے اور یہ سیارہ نظر تربی قائم کر رہا ہے شمس کے ساتھ، یہ اچھی علامت نہیں ہے، اور اسی روز پھر یہ نظر مقابلہ قائم کر رہا ہے سیارہ مشتری کے ساتھ، اسی روز نظر تسدیس قائم کر رہا ہے سیارہ عطارد کے ساتھ، یعنی کہ یہ دن آپ کے لیے 23 اگست آپ کے لیے اچھا دن نہیں ہے، چونکہ 2 نحس نظرات ہیں اور ایک آپ کے لیے سعد نظر ہے، لہذا نحست زیادہ ہے، آپ اپنے کاموں کو اس روز روک دیں تو زیادہ اچھا ہے۔ پھر 24 اگست اور جمعرات کا دن ہے تو یہ سیارہ مریخ کے ساتھ نظر تسدیس قائم کر رہا ہے، یہ اچھی علامت ہے، آپ اپنے رکے ہوئے کاموں کو کر سکتے ہیں، آپ میں انرجی ہوگی اور آپ اپنے آپ کو بہتری کی طرف لے کر آنا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن سیارہ شمس کے ساتھ نظر تربی قائم کر رہا ہے اسی 24 اگست کو جمعرات کے دن، تو آپ پیسوں کے لین دین کے معاملے میں بہت زیادہ محتاط رہیں گے، آپ کی چوری ہو سکتی ہے، آپ کے پیسے گر سکتے ہیں، آپ کو کہیں نہ کہیں مالی نقصان ہو سکتا ہے۔ اور ایک نظر تربی یہ قائم کر رہا ہے سیارہ زحل کے ساتھ، تو اس دن میں کوئی نظر بد، حسد یا جادو بھی آپ کو لگ سکتا ہے۔ 24 اگست جمعرات کا دن ہے اور 25 اگست کو جب ہم دیکھتے ہیں تو سیارہ زہرہ کے ساتھ نظر تسلیس قائم کر رہا ہے، تو یہ دن اچھا ہے آپ کے لیے، یہ دن لکی ہے، اور یہاں پر آپ تسخیر خلق کے لیے اور کسی کو نکاح کا پیغام بھیجنے کے لیے جو بھی آپ قائم کریں گے تو وہ آپ کی فیور میں کسی دوست سے ملنے جائیں گے یا کسی کو آپ پرپوز کرنا چاہتے ہیں تو یہ دن آپ کے لیے اچھا ہے۔ 26 اگست کو ہم دیکھتے ہیں تو ہفتے کا دن ہے، ہفتے کے دن سیارہ عطارد کی نظر تربی ہے سیارہ قمر کے ساتھ جو کہ نحس علامت ہے، اور اسی طریقے سے مریخ کی نظر تربی ہے سیارہ قمر کے ساتھ، یہ بھی نحس علامت ہے، اور قمر برج جدی میں داخل ہو رہا ہے۔ تو اب یہاں پر یہ جو اثرات ہیں یعنی کہ 26 اگست ہفتے کا دن آپ کے لیے اچھا نہیں ہے، آپ اپنے معاملات کو روک دیں، خاموش ہو جائیں، صدقہ دیں، خیرات کریں اور اپنا اسم الہی یا حنانو یا منانو کا ورد کریں، تو آپ آنے والی ممکنہ کسی بھی پریشانی سے، مصیبت سے، حادثہ سے، تکلیف سے بچ پائیں گے۔ نظر بد اور نظر جادو کی نظر اس وقت میں بہت جلد آپ کو لگ سکتی ہے۔ 27 اگست کی ہم بات کرتے ہیں تو اتوار کا دن ہوگا اور زحل کی نظر تسدیس ہے سیارہ قمر کے ساتھ، یہ ایک اچھی علامت ہے، اور 27 اگست کو ہی مشتری کی نظر تسلیس ہے قمر کے ساتھ، یہ دونوں اچھی علامات ہیں۔ یہاں پر یہ یعنی کہ 27 اگست آپ کے لیے اتوار کا دن بہتری کا ہوگا، آپ دوستوں کے ساتھ مل جل سکتے ہیں، آپ کوئی نیا کام کر سکتے ہیں، آپ کسی پر اعتماد کر سکتے ہیں، لین دین کا کوئی مسئلہ ہے تو وہ آپ کر سکتے ہیں، آپ کے لیے فیوریبل ہے۔ 28 اگست جب ہم دیکھتے ہیں تو عطارد کی نظر تسلیس ہے سیارہ قمر کے ساتھ، یہ بھی فیوریبل دن ہے، آپ کے لیے بہتری اور بہتری ہی لے کر آ رہا ہے، یعنی کہ بہت سے ایسے معاملات جو کہ بگڑ گئے تھے تو وہ اب صحیح ہو رہے ہیں۔ اور برج دلو میں داخل ہو رہے ہیں 28 اگست کو قمر داخل ہو رہا ہے، تو اسی طریقے سے جس وقت ہم دیکھتے ہیں 29 اگست کو منگل کے دن نظر مقابلہ ہے سیارہ زہرہ کے ساتھ قمر کی، یہ نحس ترین ہے، اور اسی طریقے سے دوسری نحس ترین نظر تربی ہے سیارہ مشتری کے ساتھ سیارہ قمر کی، تو یہ نحس علامات ہیں کہ جو کہ اشارہ دے رہی ہیں کہ آپ ابھی اپنے کاموں کو روک دیں۔ 30 اگست بدھ کا دن ہوگا اور قمر در حوت داخل ہوگا، یہاں پر یہ کچھ بہتری اور منافع بخش چیزیں دے رہا ہے، آپ کے لیے فیوریبل چیزیں دے رہا ہے۔ اور 31 اگست کو جمعرات کا دن ہوگا، یہاں پر نظر کران ہے سیارہ زحل کے ساتھ، یعنی کہ یہ سیارہ بہتری کی جانب آ گیا ہے۔ اب اس کے بعد نظر مقابلہ ہے سیارہ شمس کے ساتھ، یہاں پر مالی معاملات کو روکنے کی جانب اشارہ دے رہا ہے، اور سیارہ مشتری کے ساتھ یہ نظر تسلیس قائم کر رہا ہے کہ یہاں پر آپ کو اعتماد کی فضا قائم دے رہا ہے، یعنی کہ ملے جلے رجحانات دیتے ہوئے یہ سیارہ ہر دن کے لحاظ سے ہم نے آپ کو بتا دیا کہ یہ ہفتہ آپ کا کیسا رہے گا۔ برج سرطان والوں کے لیے آپ اگر نکاح یا شادی کا پیغام دے سکتے ہیں تو آپ برج عقرب والوں کے ساتھ اور برج حوت والے آپ کے لیے بہت زیادہ فیوریبل ہوتے ہیں، تو آپ ان کو کوئی بھی نکاح کا، شادی کا، بیاہ کا پیغام دے سکتے ہیں، دوستی کا پیغام دے سکتے ہیں۔ یہ تھا کہ 23 سے 31 اگست والوں کے لیے آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اب چلتے ہیں ہم اپنے اگلے برج کی جانب۔
اور اگلا برج ہے ہمارا برج اسد، اور جو کہ ہم آپ کو حالات بتا رہے ہیں اس ہفتے کے، جو کہ 23 سے 31 اگست 2023 کے درمیان میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ شمس کن حالات سے اور کن معاملات سے گزر رہے ہیں۔ تو ایک نظر جب ہم اس پر ڈالتے ہیں تو 23 اگست کو بدھ کا دن ہے، اور یہ سیارہ قمر کے ساتھ نظر تربی قائم کر رہا ہے، جو کہ نحس علامت ہے، یعنی کہ 23 اگست آپ کے لیے اس ہفتے کا اچھا دن نہیں ہے۔ آپ کو محتاط رہ کر یہ دن گزارنا ہوگا، کسی سے لین دین میں اور کسی سے لڑائی جھگڑا نہ کریں، سخت زبان استعمال نہ کریں۔ اور شمس سملہ، برج سملہ میں بھی داخل ہو رہا ہے 23 اگست کو ہی، تو یہاں پر یہ کچھ اچھی چیزیں دیتا ہے اور تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کرتا ہے، بیماریوں سے اور امراض سے نجات کے لیے یہ برج اس کا موافق آتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد 24 اگست جمعرات کا دن ہے، جب ہم اس پر نظر ڈالتے ہیں تو سیارہ مریخ کی نظر تسدیس قائم ہے اس دن میں، اور یہ بھی آپ کے لیے فیوریبل دن ہے، اور سیارہ شمس کی نظر تربی ہے سیارہ قمر کے ساتھ، تو یہ 24 اگست آپ کے لیے ایک طرح سے شام کا وقت اچھا نہیں ہے۔ آپ شام کو کوئی ایسا کام نہ کریں جو کہ آپ کے مخالفت میں جائے گا۔ اسی طریقے سے قمر برج جدی میں داخل ہو رہا ہے، تو یہ بھی کوئی اچھی علامت نہیں دے رہا ہے یہاں پر۔ اسی طرح شمس کی نظر تسلیث ہے سیارہ قمر کے ساتھ۔ اب 27 اگست کو اتوار کا دن ہے۔ 27 اگست کو جب اتوار کا دن ہے تو یہاں پر اس نحس نظر کے اثرات پڑیں گے 26، 27، 28 اگست تک، کیونکہ زحل کے ساتھ نظر مقابلہ سیارہ شمس کی، جب یہ نظر مقابلہ شمس کی یہاں پر ہو تو یہ کوئی اچھی علامت نہیں دیتا ہے، اچھے سائن نہیں دے رہا ہے، کوئی اچھی انرجی آسمان سے زمین پر یہ نہیں دے رہا ہے، تو یہاں پر بہت ساری گڑبڑ شروع ہو سکتی ہے۔ آپ کو بڑے احتیاط سے گزارنا ہوگا 26، 27، 28 اگست۔ 31 اگست کو ہم دیکھتے ہیں تو جمعرات کا دن ہے۔ جمعرات کے دن شمس کی نظر مقابلہ ہے سیارہ قمر کے ساتھ، اور یہاں پر بھی وہی حالات اور وہی معاملات ہیں جو کہ ہم نے گزشتہ میں بتائے ہیں، یعنی کہ آپ کو 26 سے لے کر اور 31 اگست تک بہت زیادہ محتاط رہ کر گزارنا ہوگا۔ اب ان دنوں میں آپ کیا کریں گے کہ اپنے برج سے متعلق صدقہ دیں گے۔ صدقے میں ہم عموماً بتاتے ہیں کہ جو کہ آسان ترین صدقہ ہوتا ہے کہ آپ چنے کی دال بھی دے سکتے ہیں کچی، اور اس میں شکر ملا کر آپ کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیا کریں، تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آنے والی کسی بھی پریشانی سے، مصیبت سے، حادثہ سے آپ کو محفوظ رکھے گا۔ آپ اپنے برج کے مطابق اپنا اس میں الہی ہے، اس کو آپ ورد میں رکھا کریں، یا اللہ، یا غنیو، یا مغنیو، یہ آپ کے برج کا اس میں الہی بنتا ہے۔ آپ اس کو 1100 بار بھی ورد کر سکتے ہیں، فجر میں بھی اور عشاء میں بھی، دونوں ورد کریں، دونوں ٹائم میں ورد کریں، اور 5 بار اول آخر درود پاک پڑھیں، اور پھر اس کے بعد آپ اپنے مقصد کی دعا کریں کہ اے باری تعالیٰ اس میں پاک کی برکت سے آنے والی ہر مصیبت کو، پریشانی کو، حادثے کو سوائے تیری ذات کے کوئی دوسرا نہیں ٹال سکتا، تو ہمیں اپنی پناہ میں رکھ اور ہمیں ان پریشانی اور مصیبت اور حادثہ سے بچا، مجھے اور میرے اہل خانہ کو، سب کے لیے آپ دعا کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ باہر نکل آئیں گے اس پریشانی اور مصیبت سے۔ اس ہفتے میں اپنے اخراجات کو آپ کنٹرول میں رکھیں۔ کوئی ایسا اچانک ایک خرچہ آپ کے سر پر آنے والا ہے جس کی آپ کو توقع ہی نہیں تھی، اور وہ خرچہ آپ کے سر پر جب آئے گا تو آپ کو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی پریشانی ہو سکتی ہے۔ تو اس ہفتے میں آپ اپنے اخراجات کو کسی حد تک آپ کنٹرول رکھنے کی کوشش کریں، اور چند پریشانیاں مزید بڑھ جائیں گی جو کہ پہلے بھی پریشانی تھی، لیکن اس ہفتے میں نظر آتا ایسا ہے کہ کچھ پریشانیوں میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ ایک دشمن جو کہ آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور وہ آپ کو مختلف طریقوں سے پریشان کرنا چاہ رہا ہے، تو آپ اس سے بھی محتاط رہیں، اور یہ جو ہم نے اس میں الہی بتایا آپ اس میں الہی کا ورد کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے وہ دشمن آپ کی جان چھوڑ جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ ہوشیار رہیں اور چکنے رہیں اس ہفتے میں، تو آپ کسی نہ کسی نقصان سے تو بچے رہیں گے۔ اگر آپ نے کہیں پر بھی سستی کی، کوتاہی کی، تو پھر کوئی آپ نقصان اٹھا لیں گے اور پھر پریشانی میں مبتلا ہو جائیں گے۔ آپ اپنے جو بگڑے آپ کے مسائل ہیں، جو اختلافات چل رہے ہیں، تو آپ کسی بزرگ کو آپ ان میں ڈالیں ان مسائل کو حل کرنے کے لیے، تو اس کی برکت سے، اور یہ اگر بزرگ خاتون ہیں تو اس کی برکت سے آپ کے وہ مسئلے حل ہو جائیں گے۔ یہ تھا برج اسد والوں کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔
हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज सुमला, जिसको विर्गो कहा जाता है, और हम हालात बता रहे हैं कि 23 से 31 अगस्त 2023 के आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा अतारुद किन मामलात से और किन हालात से गुजर रहा है। तो एक सरसरी नज़र हम जब इस पर डालते हैं तो 23 अगस्त बुध का दिन है और सैयारा अतारुद की नज़र तस्दीस है सैयारा कमर के साथ, ये अच्छी अलामत है। और यहाँ पर आपके बुर्ज में सैयारा शम्स भी दाखिल हो रहा है, तो ये दूसरी अच्छी अलामत है, यानी कि आपका बुर्ज अब भरपूर रोशन है और आपके माली मामलात बेहतर हो जाएंगे। अगर आपने किसी से कुछ रकम ली है तो आप उसको दे पाएंगे, या फिर अगर आपके कारोबारी कोई बंदिशें या रुकावटें हैं तो आप इन दिनों में उनका तोड़ करवा सकते हैं और वो रुकावटें बड़ी आसानी से दूर हो जाएंगी। आप नया काम शुरू करना चाहते हैं तो इन अय्याम में आपके लिए फेवरेबल बहुत सारी कुव्वतें आ रही हैं जो कि रूहानियत दे रही हैं, आपको बहुत ज़्यादा तक़वियत देकर और आपके मामलात को दुरुस्त कर रही हैं, यानी कि इन अय्याम में आप कुव्वत में हैं। 24 अगस्त जुमेरात का दिन होगा और सैयारा अतारुद रिज्जत में है। यहाँ पर यह नुक्स हो गया कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा अब रिज्जत पजीर हो रहा है, लेकिन आपके बुर्ज में सैयारा शम्स है। अब उसकी रिज्जत नुकसान तो देगी लेकिन इतना नुकसान नहीं देगी। जब कोई रिज्जत सैयारा रिज्जत इख्तियार कर लेता है तो उसकी तमाम पॉजिटिव कुव्वतें और पॉजिटिव एनर्जी नेगेटिव में चेंज हो जाती है। अब वो मनफी कुव्वतें देता है, लेकिन सैयारा शम्स के यहाँ पर होते वो कुव्वतें आप पर बहुत कम असरअंदाज होंगी। 26 अगस्त हफ्ते का दिन होगा और यहाँ पर आपका सैयारा नज़र तरबी कायम कर रहा है, जो कि नहस तरीन अलामत है और जो कि आपको अच्छे साइन नहीं दे रही है। आपको यहाँ पर मोहतात रहने की ज़रूरत है। और अब आखिर में हम देखते हैं तो 28 अगस्त सोमवार का दिन है और यहाँ पर 28 अगस्त को सोमवार के दिन सैयारा अतारुद की नज़र तसलीस है सैयारा कमर के साथ। ये तो थे सैयारगान की रोशनी में दिन ब दिन आपके यानी कि एक एक दिन का हमने हाल अहवाल बताया कि कौन सा सैयारा क्या आपको दे रहा है, और इसके बाद हम देखते हैं मजमूई तौर पर आपके हालात इस हफ़्ते में कैसे जा रहे हैं। इस हफ़्ते में आप अपनी कमज़ोरी किसी को ज़ाहिर ना करें, वरना आपके मामलात कमज़ोर होते जाएंगे, दुश्मन आप पर हावी हो सकते हैं। इस हफ़्ते में नाकामी आपको होगी लेकिन उसका आप ढंढोरा ना पीटें। किसी मकसद में अगर आपको नाकामी हो तो आप हर किसी को ना बताते फिरें कि आपको इस चीज़ में नाकामी हो गई है, वरना फिर आप लोग आप पर गालिब आना शुरू हो जाएंगे और एक ऐसा दुश्मन जो कि छुपा हुआ है और वो ज़ाहिर हो जाएगा और फिर वो भी आप पर गालिब आना शुरू हो जाएगा। आप इस तरह से अपने दुश्मनों को दावत ना दें। आप लोगों के मामलात में ताक झांक ना करें, आप अपने काम से काम करें तो आपको फ़ायदा होगा। फ़ायदा इस तरीके से होगा कि आप जहनी दबाव का शिकार नहीं होंगे, आप जहनी तनाव का शिकार नहीं होंगे, आप बेहतर पहले से अपने आप को फील करेंगे। क्योंकि अब ये अगर सैयारा अतारुद रिज्जत में है तो समझें कि अब ये आपके अच्छे दिन तो नहीं गुजर रहे हैं, कमज़ोर तरीन दिन गुजर रहे हैं, लेकिन आपको मोहतात रहकर ये दिन गुजारना होंगे। अगर आपकी मनसूबाबंदी अच्छी रही, आपकी प्लानिंग अच्छी रही, तो वो दुश्मन, वो साजिशी जो कि आपके ख़िलाफ़ जान बुन रहा था, वो मुंह के बल गिर पड़ेगा और ख़ुद ही वो अपना नुकसान कर बैठेगा और आप दुनिया के सामने सुर्खरू होंगे। अपनी क़ुव्वत इरादी, आपकी क़ुव्वत इरादी मजबूत है, आप अपनी क़ुव्वत इरादी को मजबूत मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। आप भरपूर तवज्जो से जो भी काम शुरू करें तो उसे भरपूर तवज्जो से करें। तो आप अक़ल व दानिश व इल्म व फ़हम रखते हैं तो आप अपनी उस क़ुव्वत में मज़ीद इजाफ़ा कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो कि घरों में मुलाजिम रखते हैं या दुकानों पर मुलाजिम रखते हैं और उनका ताल्लुक़ बुर्ज सुमना से यानी कि विर्गो से है, तो वो अपने मुलाजमीन पर भरोसा ना करें, उन पर बहुत ज़्यादा नज़र रखें, वरना मुलाजिम की जानिब से किसी न किसी किस्म का कोई भी नुकसान होने का अंदेशा है। आप इन दिनों में अपने आप को क्लियर रखें। अगर कोई आपसे किसी बारे में सवाल कर रहा है और कुछ आपसे सेटिस्फेक्शन चाहता है, आपसे कुछ पूछना चाहता है, तो आप बिल्कुल क्लियर उसे जवाब दें ताकि आप उसके सामने सुरखरू हो सकें, चूँकि आपने कोई ऐसा गलत नहीं किया जिससे कि आपको पछतावा हो। आपका ज़मीर मुतमईन है तो जाहिर सी बात है कि अब आपको कहीं पर कुछ भी छुपाने की ज़रूरत नहीं है। ये था बुर्ज सुमला वालों के लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा 23 से 31 अगस्त के दरमियान में। और अब हम चलते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज मीज़ान, जिसे कि लिब्रा कहा जाता है।
اب برج میزان کا جو حاکم سیارہ ہے وہ سیارہ زہرہ ہے۔ سیارہ زہرہ جو کہ نسوانیت کا ہے، حسن کا ہے، خوبصورتی کا سیارہ ہے، تو یہ کن اتار چڑھاؤ کا شکار ہے 23 سے لے کر 31 اگست کے درمیان میں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ 25 اگست جمعے کا دن ہے، تو یہ سیارہ قمر کے ساتھ نظر تثلیث قائم کر رہا ہے، جو کہ نظر تثلیث ایک سعد علامت ہے، مبارک دن ہے، یعنی کہ 25 اگست آپ کے لیے مبارک ثابت ہو سکتا ہے، اور 29 اگست آپ کے لیے انلکی ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ زہرہ سیارہ قمر کے ساتھ نظر مقابلہ قائم کر رہا ہے، نیگیٹو انرجی دے رہا ہے۔ 29 اگست کو آپ کو بہت محتاط رہ کر گزارنا ہوگا، اور اسی طریقے سے 27 اگست کو سیارہ مریخ آپ کے برج میں داخل ہو رہا ہے، یعنی کہ برج میزان میں داخل ہو رہا ہے۔ اب آپ بھرپور قوت میں ہیں، یہاں پر آپ کو انرجی ملے گی، آپ کو ہمت ملے گا، تو مقابلہ کے لیے آپ بالکل تیار ہیں، اور آپ میں ایک نئی توانائی آئے گی، اور یہ سیارہ جب اس برج میں آئے گا تو بہت ساری اچھی اور مثبت قوتیں دے گا۔ اب مجموعی طور پر حالات دیکھتے ہیں کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ تو یہ ہفتہ ایسا ہے کہ وہ افراد جو کہ لبرا سے تعلق رکھتے ہیں، برج میزان سے تعلق رکھتے ہیں، اور وہ بے روزگار تھے یا روزگار کی بندش میں یا ملازمت کے حصول کے لیے وہ کوششیں کر رہے تھے یا بیرون ملک جانے کی کوششیں کر رہے تھے، تو یہ ہفتہ ان کو فیور دے گا، اور ان کو اس ہفتے میں کوئی اچھی خبر مل سکے گی، روزگار مل سکے گا، روزگار بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس ہفتے میں، کیونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ بھی اچھی پوزیشن میں، اور شمس بھی یہاں پر داخل ہو رہا ہے، تو یہاں پر جب یہ داخل ہوگا تو آپ کے بہت سارے بند رستوں کو کھول دے گا، اور اسی طریقے سے کئی افراد آپ کے ماتحت ہو جائیں گے، یعنی کہ آپ کو کوئی ملازمت میں اچھا عہدہ مل سکتا ہے، یا آپ جو ایسا کاروبار شروع کریں گے کہ آپ کے نیچے آپ کے ساتھ عملہ ہوگا اور وہ آپ کے ساتھ تعاون کرے گا۔ آپ کو اپنی کارکردگی دکھانے کا بھی موقع ملے گا ان ایام میں۔ کاروبار سے تعلق رکھنے والے افراد جلد بازی سے کام نہ لیں، اپنے ملازمین پر حد سے زیادہ اعتماد نہ کریں، اپنی انویسٹمنٹ کا خیال رکھیں، ورنہ ان کو کوئی بھی نقصان ہونے کا اندیشہ ہے۔ آپ کی انویسٹمنٹ کہیں پر ضائع ہو سکتی ہے، لیکن ان دنوں میں آپ کسی کو قرض نہ دیں۔ اگر آپ نے قرض دیا تو سمجھے کہ وہ اب آپ کو واپس نہیں ملے گا، وہ رقم آپ نے ضائع کر دی، تو آپ جب واپس مانگیں گے تو پھر یہاں پر ایک پھڈا شروع ہو جائے گا اور لڑائی شروع ہو جائے گی، اور بہتر ہے کہ آپ ایسا کام نہ کریں جس میں آپ کو بعد میں پچھتاوا ہو۔ اسی طرح سے ملازمت میں ترقی ہونے کے امکانات اس ہفتہ میں زیادہ ہیں۔ کاروباری طور پر کیا گیا سفر آپ کے لیے مبارک ثابت ہوگا۔ کاروبار میں اگر نئی منصوبہ بندی کریں گے، نئی پلاننگ کریں گے، اور اس کو بڑھانے کے لیے اگر آپ کوششیں کریں گے تو آپ کی وہ کوششیں بارآور ہوں گی، آپ کو فائدے کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ کسی کو پرانا دیا ہوا قرض وہ وصول ہو سکے گا اس ہفتے کے آخری ایام میں۔ آپ کوشش کریں کہ جس سے آپ نے رقم لینی ہے اس سے آپ کچھ مطالبہ کریں، تو انشاءاللہ تعالی وہاں سے آپ کو وہ رقم واپس ملنے کے امکانات ہیں۔ اس ہفتہ میں آپ اپنے برج سے متعلق صدقہ ضرور دیں، جیسے کہ ہم بتاتے آئے ہیں کہ سوجی، شکر اور آٹا، یہ 3 چیزیں لیں، اور اپنی حیثیت کے مطابق بھلے ایک پیالی لیں، آپ ان کو مکس کریں، اور جمعے کے دن کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیا کریں، ایسی جگہ پر ڈال دیں جہاں پر کیڑے مکوڑے ہوں، اور اس کا صدقے کا دن جو بنے گا وہ صدقے کا دن بنے گا آپ کا جمعۃ المبارک، اور اس کا وقت جو بنتا ہے وہ 1:30 سے 2 بجے کا وقت بنتا ہے، اور یا رات کا وقت بھی آپ اس کو صدقہ دے سکتے ہیں، اپنے مقصد کے لیے دعا کر سکتے ہیں، اور آپ اپنے برج کا اسم الہی یا اللہ ہو، یا رافع ہو، یا رزاق ہو، یہ آپ ورد کریں اس ہفتے کا جو آپ کا اسم الہی بنتا ہے، اور اس کی تعداد ہے 307 بار۔ آپ یہ ورد کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت دے گا، اور آپ کا رزق وسیع ہوگا اور بندشیں کھل جائیں گی۔ اسے آپ مسلسل ورد کرتے رہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہی فائدہ ملے گا۔ یہ تھا برج میزان والوں کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا، جو کہ 23 سے 31 اگست کے درمیان میں۔ اور اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ برج عقرب، اور جسے اسکارپیو کہا جاتا ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ آپ کا ہے مریخ، مارس بولا جاتا ہے، اور اس کے معاملات اور حالات کیا ہیں کہ جو 23 اگست سے 31 اگست تک آپ کے برج کا حاکم سیارہ کن معاملات سے، کن حالات سے اور کن چیزوں سے گزر رہا ہے، تو اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ تو 24 اگست کو جمعرات کا دن ہے،
اور یہاں پر یہ سیارہ قمر کے ساتھ نظر تسدیس قائم کر رہے ہیں، یعنی 24 اگست آپ کے لیے بہتر دن ثابت ہو سکتا ہے۔ 26 اگست کو نظر تربی قائم کر رہا ہے سیارہ مریخ اور سیارہ قمر کے ساتھ، یہ دن آپ کے لیے نحس ہو سکتا ہے۔ 27 اگست کو اتوار کا دن ہے اور مریخ در میزان جا رہا ہے، یہاں پر شریک حیات کے ساتھ تعلقات اور بہتری کی طرف اشارہ دے رہا ہے۔ یہاں پر یہ تقریباً 45 دن قیام کرے گا اور ادھر سے بہت اچھی چیزیں اور بہت اچھی خبریں آپ کو مل سکتی ہیں۔ اور 28 اگست کو نظر تثلیث قائم کر رہا ہے سیارہ مریخ سیارہ قمر کے ساتھ، سوموار کا دن ہوگا، تو یہ بھی ایک اچھی علامت ہے، یعنی کہ سوائے ایک دن کے باقی سیارہ آپ کا ہفتے میں تقریباً بہتری کی صورت اختیار کر رہا ہے۔ یہاں پر اب ہم دیکھتے ہیں آپ کے معاملات اور حالات ذائچہ کی شکل میں کیا دے رہا ہے آپ کو، اور کیا معاملات اور کیا حالات اور کیا خبریں ہیں۔ تو اگر یہاں پر آپ کا کوئی دوست ہے اور قریبی دوست ہے اور پرانا دوست ہے تو اس سے دوستی کو مزید مضبوط بڑھائیں، آپ اس کی دوستی کو کہیں پر دراڑ نہ آنے دیں، اس دوستی میں وہ جو بات کہہ رہا ہے آپ اس کی بات مانیں اور دوستی کی حد تک رہے تو زیادہ اچھا ہے۔ لیکن اگر آپ نے اس سے کہیں پر بھی کوئی بھی مالی فائدہ یا دوسرا کوئی فائدہ اٹھانے کی کوشش کی تو وہ دوستی ختم ہونے کا خطرہ ہے، اور آپ دوستوں کے درمیان میں کوئی ایک ایسا شخص ہے جو کہ شر انگیزی پھیلا رہا ہے، آپ اس کو پہچانیں اور آپ اس سے بچنے کی کوشش کریں، تو اس طریقے سے آپ محفوظ رہ سکیں گے آئندہ کے ٹینشن اور ڈپریشن سے اور کسی بھی نقصان سے۔ کوئی ایسا ایک شخص ہے جو کہ صرف آپ کو ڈراوا دھمکاوا دینے کی کوشش کر رہا ہے، ڈرا اور دھمکا رہا ہے آپ کو مختلف طریقوں سے، تو آپ اس پر غالب آ سکتے ہیں اس ہفتے میں، جو ہم نے بتایا کہ صرف آپ کے جو 26 اگست کا دن ہے اس کو چھوڑ کر باقی دنوں میں آپ اس سے بات چیت کر سکتے ہیں اور آپ اس سے کسی مصالحت کی طرف لے کے آ سکتے ہیں، کوئی لڑائی جھگڑا ختم کر سکتے ہیں، اور اگر کوئی ایسا آپ کا دوست ہے جو کہ ناراض ہے آپ اس کو بھی منا سکتے ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے ملے جلے اثرات لے کر آ رہا ہے، اور اسی طریقے سے ایسے کاروباری حضرات جو کہ اپنے منصوبے بہتری کی طرف لانا چاہ رہے ہیں، اپنے کاروبار کو بہتر کرنا چاہ رہے ہیں، تو ان کے لیے یہ ہفتہ بھی بہتر ہے۔ لیکن 26 اگست پھر ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ کو محتاط رہنا ہوگا، اور یہ تقریباً آئندہ کے لیے 50 دن یعنی 45 دن آپ کی فیور میں ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ سیارہ مریخ جو ہے وہ برج میزان میں داخل ہو رہا ہے، اور یہاں پر یہ کوئی اچھی چیزیں اچھی خبریں بھی دے رہا ہے۔ اسی طریقے سے آپ اپنے برج کے مطابق صدقہ ضرور دیں۔ صدقہ آپ کا بنتا ہے منگل کے دن، اور منگل کے دن جب صدقہ بنتا ہے تو صدقے میں آپ گوشت کا صدقہ دیں گے، اور اس کا دن ہے منگل کا، اور 9 عدد کلیجی آپ دیں تو وہ بہت اچھی علامت ہے، اور آپ کو ہر پریشانی اور مصیبت سے آپ کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے گا۔ اسی طریقے سے اگر آپ منگل کے دن مرغ سرخ کا صدقہ دیں، سرخ مرغ، اور رات کو 9 بجے اسے ذبح کر کے اور کہیں پر بھی آپ پھینک دیں، اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اپنے ہر بہتری کے لیے، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ دعا آپ کی جلد قبول ہوگی، جلد منظور و مقبول ہوگی اللہ کی بارگاہ میں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بہت جلد سرخ رو کرے گا اپنے حلقہ احباب میں، اور آپ ایک تقویت اور قوت محسوس کریں گے، اپنے اندر ایک انرجی محسوس کریں گے۔ تو یہ اسی طریقے سے آپ ان ایام میں سرخ رنگ کا نگینہ استعمال کرنا چاہیں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ آپ سرخ اور میرون رنگ کا کوئی بھی نگینہ پہن سکتے ہیں ان دنوں میں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے پہننے سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اب آتے ہیں آپ کے برج کے مطابق اسم الہی کی۔ آپ کا اسم الہی یا حیو یا قیوم یہ بنے گا، اور اس کی تعداد اس ہفتے کی جو ہمارے پاس آئی ہے 712 ہے، اور اگر یہ آپ فجر کے وقت میں اور عشاء کے وقت میں اس اسم الہی کو ورد کریں، استغفر اللہ یا اللہ یا حیو یا قیوم، یہ اسم اعظم بھی ہے، تو اس کی برکت سے آپ کے معاملات بہتری کی طرف آ جائیں گے، آپ کی جو رکی ہوئی چیزیں وہ بہتری کی طرف آ جائیں گی۔ تو یہ تھا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ ہمارا اگلا برج ہے برج قوس، جس کو سیجیٹیریس کہا جاتا ہے۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری ہے جوپیٹر۔ یہ سیارہ بہت عزت مال دولت کے لیے بڑا مشہور ہے، 12 سال میں ایک بار یہ اپنے شرفی درجہ سے گزرتا ہے، اور لوگ بے چینی سے اس کے شرفی درجہ کا انتظار کرتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ 23 سے 31 اگست 2023 یہ سیارہ
किन हालात से और किन मामलात से गुजर रहा है, तो एक नज़र हम इस पर डालते हैं तो हमें पता चलता है कि 23 अगस्त को बुध का दिन होगा और ये नहस हालत से गुजर रहा है, यानी कि कमर के साथ नज़र मुकाबला है सैयारा मुश्तरी का, जो कि नहस अलामत है। तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा, यानी कि 23 अगस्त आपको बहुत एहतियात के साथ गुजारना होगा। और 24 अगस्त को आपके बुर्ज में सैयारा कमर दाखिल हो रहा है। जब ये सैयारा कमर यहाँ पर दाखिल हो रहा है तो आपके लिए छोटे मोटे सफ़र भी लेकर आ सकता है, आपको फ़ायदे भी दे सकता है, आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी ख़बरें भी लेकर आ सकता है। सैयारा कमर का यहाँ पर दाखिला साद है और मुबारक है। इसी तरीके से 27 अगस्त को एतवार का दिन होगा और यहाँ पर सैयारा मुश्तरी नज़र तसलीस कायम कर रहा है सैयारा कमर के साथ। 27 अगस्त यानी कि एतवार का दिन आपके लिए खुशखबरियाँ लेकर आने वाला है और अच्छा लेकर आने वाला है इस हफ्ते में। और फिर उसके बाद 29 अगस्त को ये नहस दिन है, क्योंकि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर के साथ नज़र मुकाबला कायम कर रहा है। नज़र मुकाबला ऐसी नेगेटिव एनर्जी है जो आपके बने हुए कामों को बिगाड़ सकती है, तो ये भी अच्छी अलामत नहीं है। और 29 अगस्त को एक दूसरे फिर नहस ये नज़र कायम कर रहा है, सैयारा मुश्तरी सैयारा कमर के साथ नज़र तरबी कायम कर रहा है, तो यहाँ पर भी ये कुछ अच्छे अलामत नहीं दे रहा है। तो ये दोनों नज़रात नहस तरीन हो सकती है। 31 अगस्त को हम देखते हैं तो 31 अगस्त को जुमेरात का दिन है और सैयारा मुश्तरी के साथ सैयारा कमर की नज़र तसलीस कायम है, जो कि अच्छी और नज़र है और यहाँ पर बहुत सारे फ़ायदे हैं। अब हम मजमूई तौर पर आपके हालात देखते हैं तो मजमूई तौर पर हालात हमें नज़र आते हैं कि इस हफ़्ते में आपके घरेलू हालात और मामलात आपके मस्बत तब्दीलियाँ लेकर आ रहे हैं और बहुत खुश असलूबी से ऐसे बिगड़े हुए मसाइल तय हो रहे हैं जो कि पहले परेशानी का बाइस है। घरेलू अमूर आपके यानी कि बेहतरी की तरफ जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आपको घर में सुकून और इत्मीनान का एहसास होगा। अज़ीज़ व अकारिब से अचानक कोई रकम मिलने का इम्कान है कि आपको कहीं से ऐसी डूबी हुई रकम भी मिल सकती है, यानी कि अगर आपने किसी को कर्ज दिया था या उधार रकम किसी को दी थी और वो वापस नहीं दे रहा था, तो इन दिनों में इम्कान है कि वो रकम आपको वापस मिल जाए। आप इन दिनों में अपनी सेहत की तरफ भी ख्याल रखें। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार और जिस्म में दर्द की शिकायत इस हफ्ता में हो सकती है, क्योंकि आपके सैयारे कुछ मुआफिक नहीं हैं और वैसे भी आपको जो मैदे के अमराज का मसला है और वो चल रहा है तो वो कहीं बिगड़ सकता है। तो आपको चाहिए कि अपनी सेहत की जानिब बहुत ज़्यादा तवज्जो दें, तो आप बेहतरी महसूस करेंगे। अक्सर कोसी वालिदैन जो हैं उनको अपनी औलाद से भी शिकायत है, तो ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक़ बुर्ज कौस से है और औलाद से जिन्होंने के वाबस्ता तवक्कात कुछ रखी हुई थी, तो आपको बहुत ज़्यादा अहमियत अपने औलाद को देनी चाहिए और उन पर भरपूर तवज्जो देनी चाहिए, उन्हें खुला ना छोड़ें, तो आपको वहाँ से अच्छी अच्छी ख़बरें मिल सकती हैं। वरना किसी न किसी बड़ी परेशानी में और कोई हादसाती ख़बर भी खुदा न खास्ता आपको मिल सकती है। आप इस हफ़्ते में अपने बुर्ज के मुताबिक इसमें आज़म का विर्द लाजमी करें और आपके बुर्ज का इसमें आज़म जो बनेगा वो बनेगा या अल्लाह हो, या जब्बार हो, या कहार हो, या वहाब हो। ये आपका इसमें आज़म है, इसमें इलाही है इस बुर्ज का। और आप इस हफ़्ते इसका विर्द करें तो इंशाअल्लाह ताला किसी न किसी परेशानी मुसीबत से आप बच पाएंगे। और इसकी तादाद जो बनेगी वो बनेगी 500 बार। फ़जर और इशा में आप दोनों वक्त में पढ़ें, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 5 बार पढ़ें, अपने मकसद की दुआ करें, तो इंशाअल्लाह ताला आप आने वाली किसी भी मुसीबत, हादसा, परेशानी से महफूज रहेंगे। तो ये था कि बुर्ज कौस वालों के लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा 23 से 31 अगस्त के दरमियान में। और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। बुर्ज जद्दी जिसे कैप्रिकॉर्न कहा जाता है और ये बुर्ज इस बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहल है। आज हम बात कर रहे हैं 23 से 31 अगस्त 2023 आपके बुर्ज के हालात और मामलात क्या हैं। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा किन चीज़ों से, किन नज़रात से, किन हालात से, किन दर्जात से गुज़र रहा है, कब वो साद और कब नहस हो रहा है और उसके असरात आपके बुर्ज पर क्या पड़ रहे हैं, आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो हम देखते हैं कि 24 अगस्त को ये सैयारा तरबी कायम कर रहा है सैयारा कमर के साथ, जो कि नए सलामत है, यानी कि 24 अगस्त आपको बड़ा मोहतात रहकर गुजारना होगी। और 26 अगस्त को हम देखते हैं तो
सैयारा कमर बुर्ज जद्दी में दाखिल हो रहा है, आपके लिए छोटे मोटे सफ़र ला सकता है, आपके लिए बहुत से इम्कानात हैं जो कि रोशन हो जाते हैं, आपके लिए पॉजिटिव एनर्जी आ रही है और मस्बत तब्दीलियाँ आपके लिए लेकर आ सकता है। 27 अगस्त को एतवार का दिन है। एतवार के दिन सैयारा ज़ोहल के साथ सैयारा कमर की नज़र तस्दीस है जो कि साद अलामत है और ये एक बेहतरी की क़ुव्वत दे रहा है। यहाँ पर आपको ये 27 अगस्त को पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है। 28 अगस्त को सोमवार का दिन होगा और कमर बुर्ज दलों में दाखिल हो रहा है, यानी कि आपके ही दूसरे बुर्ज में जा रहा है जहाँ जिसका हाकिम सैयारा भी ज़ोहल है। तो यहाँ पर ये अच्छी अलामत दे रहे हैं। और इसके बाद 31 अगस्त जो कि इस माह का बिल्कुल आखिरी दिन है, तो यहाँ पर सैयारा ज़ोहल के साथ नज़र किरान पैदा कर रहा है, यानी कि जुमेरात के दिन ये सैयारा नज़र किरान पैदा कर रहा है और ये यहाँ पर मिले जुले असरात भी दे सकता है। अब हम देखते हैं कि मजमूई तौर पर आपके बुर्ज के हालात और मामलात क्या हैं इस हफ़्ता में। तो हम देखते हैं कि इस हफ़्ता आपको कुछ आराम का हम मशवरा देंगे कि आप आराम करें और आपने जो अब तक काम कर लिए हैं आप थोड़ा सा सुकून इख्तियार करें और अपने आप को रेस्ट दें, क्योंकि काम की वजह से थकावट बहुत ज़्यादा आप पर होगी और इसलिए आपको चाहिए कि ख़ास तौर से छुट्टी के दिन आप मुकम्मल तौर पर आराम करें और रेस्ट करें, तो आपके लिए बेहतरी है। इसी तरीके से एक बड़ी कामयाबी आपको इस हफ़्ते में मुतवक्का है, चूँकि आपके बुर्ज के सैयारे कुछ बेहतरी की तरफ जा रहे हैं और जो हमने आपको दिन बताए थे उन दिनों में कुछ बेहतर है, लेकिन जिन तारीख़ों के ख़दशात आपको बताए थे तो उन तारीख़ों में आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहने का हम मशवरा दे रहे हैं कि आपके गुज़िश्ता दिनों की जो परेशानियाँ और उलझने हैं तो वो किसी हद तक कम हो जाएंगी। लेकिन फिर हम आपको कह रहे हैं कि इस हफ़्ता में आप आराम करें और रेस्ट करें और ख़ास तौर से जो छुट्टी का दिन है आप उसे छुट्टी की तरह से मनाएं और सब कामों को एक तरफ उठा के रख दें और बिल्कुल आप रेस्ट करें और अपने आपको ज़हनी सुकून दें, जिस्मानी सुकून दें, तो इंशाअल्लाह ताला फिर आप बेहतर तौर पर अपनी कारकर्दगी कर सकेंगे। और किसी पर ज़ाती तौर पर भरोसा ना करें, आप अपनी ज़िम्मेदारी किसी के ऊपर ना डालें, आप किसी को ये ना समझें कि आपके हिस्से का काम वो कर देगा लेकिन वो काम को उल्टा ख़राब कर देगा। इस हफ्ता में बहुत सारी उलझनें ख़त्म होती हुई नज़र आ रही हैं। कारोबार में तरक्की के मौके मिलेंगे ऐसे अफराद को जो कि कारोबार करते हैं और वो किसी भी तरीके से चाहते हैं कि हमारे कारोबार में मज़ीद तरक्की हो या कारोबार हमारा फैले, तो ऐसे अफराद को इस हफ़्ता में मौके मिल सकते हैं और इसके रोशन इम्कानात हैं कि उनका कारोबार या उनके किए गए मंसूबे बनाए गए मंसूबे बेहतरी की तरफ चले जाएँ और उनको कोई अच्छी ख़बर मिलना भी मुतवक्का है। इस हफ़्ता में बहुत सारी तब्दीलियाँ मुतवक्का हैं। इस हफ़्ता में नए मौक़ों से फ़ायदे उठाने का ये वक्त है, तो आप नए मौक़ों से फ़ायदे ज़रूर उठाएं। अब आते हैं कि आपके बुर्ज के मुताबिक जो सदका बनेगा, तो सदका हम जैसे कि हमेशा बताते हैं कि आप सियाह मिर्च, लौंग और ये इलायची, सियाह ज़ीरा, इसी तरह के 7 सियाह अनाज लें और वो अपने हथेली पर रखें, उसी तरह से मसलें और आप सिल्वर के बर्तन में डालें, उसमें आप तेल डालें और वो कहीं पर आप उंडेल दें, कच्ची जगह पर, कच्ची ज़मीन पर। और वक्त इसका जो है वो हफ्ते का दिन है, वक्त इसका रात का है। तो इस सदका की बरकत से आने वाली किसी भी मुसीबत, परेशानी, हादसा से आप बच पाएंगे और आने वाले खुदा न खासा किसी भी नुकसान से आप बच जाएंगे। आपका इसमें इलाही इस हफ्ते का अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या जब्बारो या कवियो है और इसका विर्द आप करेंगे 800 बार और फजर और इशा के दरमियान में, यानी कि आप ये विर्द करेंगे किसी और रात के टाइम में करें तो सबसे अच्छी बात है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ इसमें 5 बार पढ़ा जाएगा। अपने मकसद की दुआ करेंगे तो अल्लाह ताला इसकी बरकत से आपके लिए आसानियाँ ही आसानियाँ पैदा फरमा देंगे। ये था बुर्ज जद्दी वालों के लिए, कैप्रिकॉर्न वालों के लिए कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अब हम चलते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। बुर्ज दलो जिसे एक्यूरस कहा जाता है, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहल है और सैटर्न इसे बोला जाता है। ज़ोहल सुस्त तरीन सैयारा है कि जैसे कि हमारी ज़मीन सूरज के गिर्द 365 दिन में एक चक्कर पूरा कर लेती है, तो इसी तरह से ज़ोहल सूरज के गिर्द 33 साल में अपना एक चक्कर पूरा करता है, यानी 12 बरूज का सफ़र ये सैयारा
33 साल में करता है। इतना सुस्त, यानी कि सूरज से इतना दूर है कि यहाँ पर अंधेरा ही अंधेरा होता है, लेकिन आसमान पर ये सैयारा नीलगू नज़र आता है, छोटा सा नज़र आता है। और अब हम देखते हैं कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा इस हफ्ते में किन हालात और किन मामलात से गुजर रहा है। ये हफ़्ता 23 से 31 अगस्त के दरमियान 2023 में है। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहल, जिसे कहते हैं, 24 अगस्त को नज़र तरबी कायम कर रहा है सैयारा कमर के साथ, और ये नज़र तरबी अच्छी अलामत नहीं है। यहाँ पर आपको कोई ना कोई नुकसान हो सकता है, यानी कि 23 और 24 अगस्त आपके लिए कुछ अच्छी अलामत नहीं दे रहा है। आपको बहुत मोहतात रहकर ये वक्त गुजारना होगा। 27 अगस्त की तरफ हम देखते हैं तो एतवार का दिन है। एतवार के दिन सैयारा ज़ुहल सैयारा कमर के साथ नज़र तस्दीस कायम कर रहा है, ये अच्छी अलामत है, यानी 27 अगस्त आपके लिए कुछ अच्छी खबरें लेकर आ सकता है। अब उसके बाद 27 अगस्त को शाम को जब हम देखते हैं तो शाम के वक्त में सैयारा शमसकीर सैयारा ज़ुहल के साथ नज़र मुकाबला है। ये नए से असर हमारे 3 दिन रहेंगे आपको, यानी कि 27 की शाम से 28 29 अगस्त तक आपको बड़ा मोहतात रहकर गुजारना होगा। लेन देन के मामले में, कारोबारी मामले में, कहीं पर इन्वेस्ट के मामले में, आपको अपनी सेहत के मामले में, अगर आपको इस दौरान में कोई खुदा न खासा दिल की तकलीफ़ है, कोई हार्ट का मसला है, कोई मैदे का मसला है, कोई जिगर का मसला है, फ़ौरी तौर पर अपने डॉक्टर से रजू करें और आप उसकी दवाई लें। आप इस दौरान में सदक़े का एहतमाम ज़रूर करें। जो ये मैंने अय्याम बताए हैं, इसमें सदका जो हम अमूमन बताते हैं कि 7 अनाज हों और स्याह रंगत के हों, आप उनको सिल्वर के बर्तन में डालें और फिर वो आप कहीं पर भी कच्ची जगह पर, कच्ची ज़मीन पर डाल दें, तो इसकी बरकत से आप आने वाली किसी भी परेशानी और मुसीबत और हादसा से महफूज रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। अब 31 अगस्त को जब हम देखते हैं तो 31 अगस्त को जुमेरात का दिन है और सैयारा कमर के साथ सैयारा ज़ुहल का किरान है। यहाँ पर यह है कि आप आसमान से नज़ारा कर सकते हैं अपने सैयारे का कि ये चाँद के बिल्कुल नज़दीक तरीन होगा, और जब आप रात को देखेंगे तो ये बड़ा रोशन और चमकदार नज़र आ रहा होगा, नीले रंग का ये सितारा होगा। आप ज़रूर इसका लुत्फ़ उठाएं और ज़रूर इसको देखें कि ये सैयारा कैसा रोशन होता है। दोनों एक ही बुर्ज में एक ही दर्जा पर मौजूद होंगे। यहाँ पर ज़ुहल की रोशनी काबिल दीद होगी। और इस तरह से अब हम देखते हैं कि मजमूई हालात तो इन अय्याम में, यानी कि इस हफ़्ते में, आप फजूल बहस से और फजूल तकरार से और फजूल लड़ाई झगड़े से गुरेज करें। अपने आप को कूल डाउन रखें, करीबी रिश्तेदारों से हालात को बेहतर बनाने की कोशिश करें, ना कि उनसे आप हालात को बिगाड़ने की कोशिश करें। तो आपके लिए खुदा न खास्ता आइंदा के लिए परेशानी है, आपकी नेक नामी को दाग लग सकता है, आप कहीं पर भी बदनाम हो सकते हैं, आप शदीद ज़हनी दबाव में मुब्तला हो सकते हैं इस हफ़्ते में। और इसी तरीके से जब आपने अगर इस पर कवर कर लिया, यानी कि आपने हमारी हदायत पर अमल किया, तो कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है। और तालिब इल्म अपनी कमी को और अपनी तालीमी कमज़ोरी को दूर करने के लिए भरपूर मेहनत करें, क्योंकि आपका बेजा मोबाइल का इस्तेमाल आपको नीचे की तरफ लेकर जा रहा है और आप में जो सलाहियतें थी उनको जंग लगता जा रहा है, आपका वक्त बहुत ज़्यादा ज़ाया हो रहा है। तो आप अपनी तालीमी कमज़ोरी को दूर करें और आप अपनी तालीमी कमज़ोरी को ताकत देने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अपनी तालीम की तरफ वक्त दें, तो इंशाअल्लाह ताला आप भरपूर नंबर भी हासिल कर सकते हैं और कामयाबी भी हासिल कर सकते हैं। अब शादीशुदा अफराद जो हैं वो शरीक हयात की तरफ देखें तो उसकी सेहत का ख्याल रखें और कोशिश करें कि उनको किसी तरह से, यानी कि आपकी जानिब से कोई टेंशन, कोई डिप्रेशन ना मिले और उनकी जिस्मानी और जहनी सेहत भी अच्छी रहे। तो आपके घर में सुकून की एक फ़िज़ा का माहौल पैदा हो जाएगा। और अगर आपने ऐसा ना किया तो फिर वो हालात और मामलात मज़ीद ख़राब होते हुए नज़र आते हैं और आप बेहतरी की जानिब लाने के लिए अपनी भरपूर क़ुव्वतें सर्फ कर दें। तो ये था कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा बुर्ज दलाव वालों के लिए, और सदक़ात हमने आपको बता दी, और इसमें आज़म या अल्लाह हो, या शाफ़ी हो, या काफ़ी हो, ये आप अपना विर्द किया करें। और 500 बार इस हफ़्ते की तादाद आपकी बनती है। और इशा की नमाज़ पढ़ें और उसके बाद आप ये विर्द करें और अव्वल आखिर दुरूद पाक 5 बार विर्द करें, अपने मकसद के लिए दुआ करें, तो इंशाअल्लाह ताला आप इससे फ़ायदा उठा सकेंगे। ये था बुर्ज दलाव का ये हफ़्ता कैसा रहेगा 23 से 31 अगस्त 2023 का। और अब चलते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। अगला बुर्ज है हमारा बुर्ज हौत, और बुर्ज हौत में हम देखते हैं 23 से 31 अगस्त के दरमियान में आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा
مشتری کن حالات سے اور کن معاملات سے گزر رہا ہے، جو کہ عزت، مال، دولت اور مفت کی دولت کا سیارہ مانا جاتا ہے۔ 12 سال میں یہ اپنے شرفی درجات پر گزرتا ہے، ہر برج میں 1 سال یہ سیارہ رہتا ہے۔ اب یہاں پر یہ رہ کر کون سے حالات اور کون سے معاملات دے رہا ہے، یعنی کہ اس ہفتہ 23 سے اور 31 اگست کے درمیان میں یہ سیارہ کن حالات سے کن معاملات سے گزر رہا ہے، تو ایک نظر ہم ڈالتے ہیں تو 23 اگست بدھ کا دن ہے اور یہ سیارہ نظر مقابلہ قائم کر رہا ہے سیارہ قمر کے ساتھ۔ یہ کوئی اچھی نظر نہیں ہے، یعنی کہ اس کی نحوست میں اضافہ ہو جائے گا۔ آپ اس وقت میں کوئی اچھا کام نہ کریں، یعنی کہ کوئی نئے کام کی ابتدا نہ کریں۔ آپ اس وقت میں کہیں پر اگر سفر کرنا ہے تو فی الوقت اس کو ملتوی کر دیں، تو آپ کے فیور میں یہ وقت جائے گا۔ اور اسی طریقے سے اتوار کے دن 27 اگست جب آئے گی تو سیارہ مشتری کی نظر تسلیث سے سیارہ قمر کے ساتھ یہ ایک فیوریبل دن ہے۔ آپ نئے کاموں کی ابتدا کر سکتے ہیں، آپ دوستوں کے ساتھ میٹنگ رکھ سکتے ہیں، آپ دوستوں کے ساتھ مل بیٹھ سکتے ہیں، اہل خانہ کے ساتھ تفریح کا پروگرام بنا سکتے ہیں۔ آپ گھر میں اشیاء کی خریداری یعنی کہ نئی اشیاء خرید کر لا سکتے ہیں، آپ گارمنٹس لا سکتے ہیں، قیمتی اشیاء آپ خرید سکتے ہیں۔ یعنی کہ 27 اگست اتوار کا دن آپ کے لیے فیوریبل ہے۔ کچھ دوستوں کو اپنے گھر پر دعوت پر مدعو کر سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد ہم آتے ہیں اگلا 29 اگست کی جانب۔ 29 اگست کو ہمارا منگل کا دن ہے۔ یہ دن آپ کے لیے اچھا ثابت نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس روز سیارہ زہرہ کے ساتھ نظر مقابلہ ہے اور یہ وقت اچھا نہیں ہے، اس وجہ سے کہ یہاں پر کچھ اچھے اشارے نہیں ہیں۔ آپ کی زوجہ سے اختلاف ہو سکتا ہے، کوئی نہ کوئی مسئلہ گڑبڑ ہو سکتا ہے۔ آپ کو بڑے خاموشی کے ساتھ یہ دن گزارنا ہوگا، کیونکہ اسی دن ہی آپ کے برج کا جو حاکم سیارہ ہے مشتری، وہ نظر تربی قائم کر رہا ہے سیارہ قمر کے ساتھ۔ جب یہ نظر تربی قائم کر رہا ہے تو آپ کے بنے ہوئے کاموں کو بھی بگاڑنے کی طرف اشارہ دے رہا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں 30 اگست یہ بدھ کا دن ہے، تو آپ کے برج میں سیارہ قمر داخل ہو رہا ہے، جو کہ یہاں پر 2.5 دن رہے گا۔ اب قمر کا داخلہ اشارہ دیتا ہے کہ آپ کے چھوٹے موٹے سفر کی جانب، آپ کی خوشیوں کی جانب اشارہ دے رہا ہے۔ آپ میں کچھ پازیٹیو انرجی آئے گی، آپ کو بہتری کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے۔ 31 اگست کو آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری تسلیث قائم کر رہا ہے سیارہ قمر کے ساتھ، جو کہ ایک اچھی علامت ہے۔ یہاں پر اگر دیکھا جائے مجموعی طور پر تو یہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ تقریباً بہتری کی حالت میں جا رہا ہے۔ اور وہ دن کو چھوڑ کر جن کا ہم نے ذکر کیا کہ یعنی 23 اگست اور 29 اگست یہ 2 دن ایسے ہیں کہ جن میں آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ آپ باقی دنوں میں اپنے معاملات کو بہتری کی طرف لا سکتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں کہ یہ ہفتہ آپ کا کیسا رہے گا مجموعی طور پر۔ تو ایسے افراد جو کہ کسی ادارہ میں کام کر رہے ہیں تو وہ افسران بالا سے اپنے حالات کو اور معاملات کو بہتری کی طرف لے آئیں۔ افسران بالا کو ناراضگی کا موقع نہ دیں۔ ایسے افراد جو کہ کسی ادارے میں کام کریں تو مالکان سے بھی وہ بنا کر رکھیں اور اپنے مالکان کو ناخوش نہ کریں، تو ان کی عہدے میں ترقی اور ان کی تنخواہ میں اضافے کے امکانات ہیں۔ اسی طریقے سے بزرگوں سے خصوصی دعا کروائیں اپنے لیے، خاص طور سے اگر آپ کے والدین ہیں تو آپ اپنے والدین سے دعا کروائیں۔ ان کی دعا کی برکت سے آپ کے بگڑے ہوئے کام سدھر جائیں گے۔ اور ایسے ہی وہ لوگ جن کے والدین نہیں ہیں تو وہ کسی روحانی بزرگ سے دعا کروائیں، ان کے پاس جائیں، ان کی خدمت کریں اور پھر ان سے دعا کروائیں، تو انشاءاللہ تعالی ان کے ہاتھ اٹھے ہوئے آپ کی تقدیر کو بدل سکتے ہیں، آپ کو بہت سارے مالی فائدے مل سکتے ہیں۔ اور ایسے ہی کوئی غلط قدم آپ نہ اٹھائیں، یعنی کہ اپنی حیثیت آپ کی شخصیت پر کوئی حرف آ سکتا ہے، ایسا قدم کوئی نہ اٹھائیں۔ کسی کے پاس کسی کی بیٹھ کر برائی نہ کریں، اور وہ شخص لازمی اگر آپ نے کسی کے ساتھ بیٹھ کر کسی کی برائی یا کوتاہیوں کی گفتگو کی تو جس کے ساتھ آپ کر رہے ہیں وہ لازمی بات ہے اسے بتائے گا اس ہفتے کے سیارے کہہ رہے ہیں کہ پھر آپ کا ان دونوں کے درمیان میں کوئی اختلاف شروع ہو جائے گا اور کوئی لڑائی جھگڑے کا زیادہ امکان ہے۔ تو آپ ان چیزوں پر توجہ دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی فیور میں ساری چیزیں جائیں گی۔ عدالتی فیصلے اور پنچایتی فیصلے اس ہفتے میں آپ کی فیور میں جاتے نظر آ رہے ہیں، اور اگر کوئی معاہدہ کریں تو اسے اچھی طرح سے چھان پٹاک کر کے پھر اس پر سگنیچر کریں تو آپ بہتری کی طرف آ سکیں گے اور کسی بھی نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ یہ تھا برج حوت والوں کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور ہم دعا گوئیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہر دکھ سے، درد سے، بیماری، رنج والا، مصیبت، حادثہ، پریشانی، جادو، سحر اور حسد سے محفوظ رکھیں۔ اللہ حافظ۔
آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔